السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام اکابرین اور جید علماء کی پرانی نایاب تقاریر اور یوٹیوب پر پہلی مرتبہ قرآن پاک کا ترجمہ پنجابی اشعار میں سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پارٹ نمبر 338، پارہ نمبر 15، سورہ الکہف، آیت نمبر 31۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اولئک لہم جنات عدن تجری من تحتہم الانہار یحلون فیہا من اساور من ذہب۔ باغ عدن دے اندر اونا خاطر نہراں جاری، سونے دے او کنگن پاون، او چمک جناں دی پاری، وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِّن سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ متكئين فيها على الارائك، سبز ریشم لباس اطلس، او تن پوشاک لگاون، تختاں اتے تکیے لا کے او بیٹھے موج مناون۔ نعم الثواب وحسنت مرتفقا، بہت پیارا ہے اے بدلہ، ہے ثواب پیارا، اے جنتی بیٹھک اعلیٰ، او بڑا مکان پیارا۔ وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلَ الرَّجُلَيْنِ، دو بندیاں دا انہاں اگے حال احوال سناؤ۔ کافر مومن دوواں بارے اے مثال سجاؤ۔ جعلنا لأحدہما جنتین من اعناب وحففناہما بنخل، ایک دی خاطر باغ انگوراں سن دو اسی اگائے، چار چوفیرے نال کھجوراں سن او اساں چھپائے، وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا،
नाले सी विच कार उन्हां दे ओ खेती असां उगाई पालो पाल लगाए बूटे ओ खाली था उगाई किल्तल जन्नतैनि आतत उकुला वलम तज़लिम मिन्हु शैआ वफज्जरना खिलालहुमा नहरा दोवें बाग ओ फल ले आंदे ओ कमीना उस विच पाई नाले नहर दुआं दे अंदर हैसी असी चलाई वकान लहू समर कसरत करके ओ फल चावे ओ बहुती फसल उठावे ओ बाग दे फल ते फसलों ओ बहुता माल कमावे फ़क़ाल लिसाहिबी वहुव युहाविरु अना अक्सर मिनका मालन व अअज़्ज़ु नफ़रा साथी अपने नू उस आख्या एक दिन कर दे गल्लां मैं विच माल ज़्यादा तेथों और नाले अंदर इज़्ज़तां वदखल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ्सी क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़ी अबदा बाग अंदर दाखिल होया ओ खुद ते जुल्म कमांदा होवे ए बर्बाद किसे दिन ओ मैं नहीं सोच रखांदा वमा अज़ुन्नु अस्साअता क़ाइमा वलइन रुद्दितु इला रब्बी आवे कदे क़यामत इत्थे ओ नहीं ख्याल ए मेरा रब दे अगे हाज़र होना होया जे कर मेरा ला अजिदन्न खैरम मिन्हा मुनक़लबा इस बागों में बेहतर जगह उथे जाके पावा यानी बेहतर जगह रिहायश और जन्नत अंदर पावा क़ाल लहू साहिबुहु वहुव युहाविरु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराब साथी उस दे उसनू गल्लां
बातां करदे के मिट्टी थी जिस्म पैदा कीता उस संग कुफर के सुम्मा मिन नुतफतिन सुम्मा सव्वाका रजुला फिर नुतफे थी पैदा कीता ते पूरा मर्द बनाया उस हस्ती दे अगे चाहे और तू क्यों खुद नू वड्याया लाकिन्नहु अल्लाहु रब्बी वला उशरिकु बिरब्बी अहदा पर मैं कहना ओ अल्लाह है मेरा पालन वाला मैं ना अपने नाल खुदा दे और शिरक बनावन वाला सदकल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम अकाबरीन और जय्यद उलमा की पुरानी नायाब तकारीर और यूट्यूब पर पहली मरतबा कुरान पाक का तर्जमा पंजाबी अशार में सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर फरमाएं।